आपके साथ हमने लड़ना ही नहीं है, आप हमारे मुकाबले में हैं ही नहीं। आपकी तमाम सियासी पार्टियों की कोई हैसियत ही नहीं है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सामने। हमारा मुकाबला उसके साथ है जिन्होंने इमरान खान साहब को अडियाला जेल में कैद किया हुआ है। हमारा मुकाबला उनके साथ है जो 26वीं आईनी तरमीम के जरिए पूरे अदलिया को मफलूज कर चुके हैं। हमारा मुकाबला उनके साथ है जो लंदन प्लान के तहत पाकिस्तान में जमहूरी हुकूमत को जो है रजीम चेंज ऑपरेशन का हिस्सा बनाते हैं। फॉर्म 47 के जरिए और एस्टेब्लिशमेंट के जरिए हमारी 26 रिजर्व सीट्स जो आप हत्या गए हैं उन सब बैठे के ना, जो लोग गलत तरीके से आए हैं वो ऐवान की तकद्दुस को बहाल रखते हुए इस ऐवान से निकल जाएं। हकीकी जमहूरियत के जरिए ऐवान में आए, हम भी उनकी कदर करेंगे और लोग भी उनकी कदर करेंगे। दोस्तों, आपका ज्यादा वक्त न लेते हुए आपको लेके चलता हूं वीडियो की तरफ। आपके साथ हमने लड़ना ही नहीं है, आप हमारे मुकाबले में हैं ही नहीं। आपकी तमाम सियासी पार्टियों की कोई हैसियत ही नहीं है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सामने। हमारा मुकाबला उसके साथ है जिन्होंने इमरान खान साहब को अडियाला जेल में कैद किया हुआ है। हमारा मुकाबला उनके साथ है जो 26वीं आईनी तरमीम के जरिए पूरे अदलिया को मफलूज कर चुके हैं। हमारा मुकाबला उनके साथ है जो लंदन प्लान के तहत पाकिस्तान में जमहूरी हुकूमत को जो है रजीम चेंज ऑपरेशन का हिस्सा बनाते हैं। हमारा मुकाबला उनसे है जो लंदन प्लान के तहत यहां पर पाकिस्तान में एक दफा फिर दहशतगर्दी लाते हैं, एक दफा फिर पख्तून के सर का सौदा करते हैं, एक दफा फिर यहां पर दहशतगर्द लाते हैं, यहां पर दहशतगर्दी लाते हैं। हमारा मुकाबला उनसे है, हम उनके बारे में बात करते हैं, आप लोग यहां से खड़े हो जाते हैं, हमें तनकीद का निशाना बनाते हैं। ओ भाई जान, आप खुद मुकाबला करो उनका, हम आपका साथ देते हैं। या हम मुकाबला कर रहे हैं पाकिस्तान में जमहूरियत की बहाली का, पाकिस्तान में आजाद अदलिया की बहाली का, पाकिस्तान में आईन और कानून की बालादस्ती का, आप हमारा साथ दें। इतना मजबूर ना कर के बात सुनाने लग जाएं, तुझे तेरी औकात याद दिलाने लग जाएं। इतना मजबूर ना कर के बात सुनाने लग जाएं, तुझे तेरी औकात याद दिलाने लग जाएं। किसे सुना, किसे सुन हमारी बहादुरी के, अगर तुम्हें बताने लग जाए तो तू हमारे पैर दबाने लग जाए। क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान में एक वाहिद जमहूरी जमात रह गई है। हमारे जो स्पीकर साहब हैं बाबर सलीम सवाती साहब, वो भी जो हैं हमसे ज्यादा मौका अपोजिशन को देते हैं, और आप भी वो हस्ब रिवायत उनको फॉलो ही कर रहे हैं और हमसे ज्यादा मौका जो है अपोजिशन को दे रहे हैं। मैडम स्पीकर साहिबा, आपके इल्म में होना चाहिए कि जो पार्टियां PDM 2 में अब हुकूमत में हैं, वो वहां पर फेडरल या कौमी असेंबली में हमारे अपोजिशन लीडर के साथ क्या कर रही हैं। इधर तो आप जो हैं जनाब शफी जान साहब का माइक बंद करके अपोजिशन लीडर को बोलने का मौका देती है, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर तनकीद करती है, लेकिन वहां पर जो है हमारे अपोजिशन लीडर को अरेस्ट करते हैं। मैडम स्पीकर साहिबा, यहां पर हमारे स्पीकर साहब जमहूरी बनने के लिए इनको बोलने का मौका देते हैं, लेकिन फेडरल गवर्नमेंट इनकी है, और हमारे स्पीकर साहब जो कस्टोडियन ऑफ द हाउस है वो अडियाला जेल जाते हैं इमरान खान से मिलने के लिए, तो उनको वहां जो है मिलने नहीं दिया जाता। लेकिन यहां पर एक अपोजिशन का बंदा जो है उसके हक में बात नहीं करता कि उसके साथ ज्यादती हो रही है, और यह खैबर पख्तूनख्वा 4.5 करोड़ आवाम की बेइज्जती है, सिर्फ एक स्पीकर साहब की बेइज्जती नहीं है। हम तो चाहते हैं कि ऐवान मुकद्दस रहे। आज जो है चलो आज डिसाइड करते हैं, आप इस तरह करें, ज़र्फ दिखाएं, जो आप गलत तरीके से फॉर्म 47 के जरिए और एस्टेब्लिशमेंट के जरिए हमारी 26 रिजर्व सीट्स जो आप हत्या गए हैं उन सब बैठे के ना। स्पीकर साहब इनको बिठाएं। सुरेश कुमार साहब, ये टास्क वाले को बिठाएं, टास्क वाले को बिठाएं। सुहेल, आप 1 मिनट के लिए चुप हो जाए। सुरेश कुमार साहब, सुरेश कुमार साहब, मेरे ख्याल से आपको मुझे लड़ाई के लिए भेजे गए हैं। प्लीज सुरेश साहब, वरना मैं 227 आप पर अप्लाई करूंगी। अभी समय आप 227 अप्लाई करूंगी। आप सिर्फ लड़ने के लिए आए हैं, पूरा माहौल आप खराब कर रहे हैं। सुने ना, आप सुनने की सलाहियत के फिर जवाब दें, अपने बारी में जवाब दें। बैठिए सुरेश साहब, बैठिए सुरेश साहब, भाईजान मैं हल बता रहा हूं। मैडम स्पीकर साहिबा, हल यही है ना, क्योंकि हमने जमहूरियत को मजबूत करना है। जो लोग गलत तरीके से आए हैं वो ऐवान की तकद्दुस को बहाल रखते हुए इस ऐवान से निकल जाएं। हकीकी जमहूरियत के जरिए
ایوان میں آئے، ہم بھی ان کی قدر کریں گے اور لوگ بھی ان کی قدر کریں گے۔ عوام کا یہ اعتبار ہے ان پہ کہ یہ جو بولتے ہیں، یہ جو کرتے ہیں، یہ جو کہتے ہیں، نہ عوام ان کو سنتی ہیں، نہ دیکھتی ہیں، نہ ان کو ووٹ دیتی ہے۔ پورے پاکستان میں صرف 17 سیٹیں یہ جیتے ہیں، تو یہ تو ان کی مقبولیت کا حال ہے۔ میرے دوست اجاز صاحب نے بات کی کہ یہاں پر جو پختون قومی جرگہ ہو رہا تھا، ہم رات کے 4 بجے تک اس کو پرامن طریقے سے وائنڈ اپ کرنے کے لیے ہمارے اپوزیشن بینچز بھی، ہمارے ٹریجری بینچز بھی، ہماری صوبائی گورنمنٹ بھی اس میں صبح 4 بجے تک میٹنگ کر رہے تھے۔ میڈم اسپیکر صاحبہ، یہاں پر امن و امان کے حوالے سے جو اجلاس چل رہا تھا بہترین چل رہا تھا۔ ادھر آج اجاز صاحب نے بات کی کہ علماء، ہم جتنے علماء حق پاکستان میں شہید ہوئے ہیں، ہم سب کے لیے بولے بھی ہیں، ان کے لیے آواز بھی اٹھائی ہے، اور ہم چاہتے بھی ہیں کہ ان کے ساتھ انصاف ہو۔ لیکن آپ کائنڈلی مجھے یہ بتائیں کہ آپ کے اپنے امیر مولانا فضل الرحمان صاحب ان میں سے کتنے جنازوں پر گئے؟ آپ ہمیں یہ بتائیں کہ ان میں سے کتنے علماء جو ہمارے شہید ہوئے ہیں، علماء حق، انہوں نے مذمت کی ہے؟ کائنڈلی یہ جواب آپ مجھے پھر دیں گے۔ میڈم اسپیکر صاحبہ، سموتھ چل رہا تھا سب کچھ۔ یہاں پر پرسوں باجاوڑ سے جو ہمارا اپوزیشن کا ایم پی اے ہے، وہ یہاں پر منتیں کر رہا تھا اسپیکر صاحب کو کہ میں نے تقریر کرنی ہے، مجھے آپ موقع دیں۔ اس سے پہلے وہ 2 دفعہ تقریر کر چکا تھا۔ اسپیکر صاحب نے پوچھا کہ آپ نے کس حوالے سے بات کرنی ہے، تو اس نے کہا کہ امن و امان کے حوالے سے۔ اسپیکر صاحب نے کہا بالکل آپ کا حق ہے، میں آپ کو مائک دیتا ہوں۔ میڈم اسپیکر صاحبہ، اسپیکر صاحب نے ان کو مائک دیا، اس نے 10 منٹ صرف اور صرف پاکستان تحریک انصاف اور صوبائی گورنمنٹ کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ 10 منٹ بعد اسپیکر صاحب نے اس کو بار بار کہا کہ امن و امان اور باجاوڑ کے لوگوں پر بات کریں، لیکن وہ نہیں کر رہا تھا، تو اسپیکر صاحب نے اس کا مائک بند کر دیا۔ ابھی ہوتا کیا ہے؟ میڈم اسپیکر صاحبہ، باہر جب جاتا ہے وہ ہم پر بھی الزام لگاتا ہے، مجھ پر بھی لگاتا ہے، شفیع جان پہ بھی لگاتا ہے کہ اس نے وہاں پر باجاوڑ کے لوگوں کے خلاف بات کی۔ ہم نے بات کی صرف اور صرف فارم 47 کے ذریعے جو اس ایوان کا حصہ ویڈیو آپ نے ملاحظہ فرمائی دوستو، آپ نے دیکھ لیا کہ سہیل افریدی صاحب جو ہیں وہ بڑے نڈر اور جانباز قسم کے، یعنی پی ٹی آئی کے جالے کہہ سکتے ہیں انہیں آپ۔ اور عمران خان صاحب نے ان کو جو وزیر اعلیٰ کا جو قلمدان دینے کا جو فیصلہ بھی کیا ہے، تو میرا خیال ہے وہ اسی وجہ سے کیا ہے کہ وہ جو اقبال کے وہ شعر آپ نے سنے ہوں گے کہ شاہین جو ہے وہ لڑ جاتا ہے، یعنی ایک مقابلہ کرنے کی اس میں ایک جو ہے وہ جستجو ہوتی ہے۔ تو جس طریقے سے گنا پور صاحب نے کچھ کمپرومائزز ایسے بھی کیے کہ جو ان کے کارکنوں کو، پی ٹی آئی کے کارکنوں کو جو اچھے نہیں لگے، اور یہ تمام کی تمام چیزیں پھر سوشل میڈیا پہ آپ نے ایک کمپین دیکھی جو گنا پور صاحب کے خلاف چلی، اور سوشل میڈیا کی طاقت کو پھر آپ نے جانچا کہ کس طریقے سے جو ہے وہ ایک پورے کا پورا ایک کمپین چل کے اور ایک وزیر اعلیٰ جو ہے وہ اس کا دھڑن تختہ ہو گیا۔ اب پی ٹی آئی کے جتنے بھی کارکنان ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو جلد از جلد جیل سے باہر لایا جائے، اور سہیل افریدی صاحب کو جیسا کہ آپ نے سنا یہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی اسی طریقے سے للکار رہے ہیں، جنرل عاصم منیر صاحب کو بھی اسی طرح ہی للکار رہے ہیں، یعنی ان کے اندر کچھ سپارک جو ہے وہ نظر آتا ہے کارکنوں کو۔ اور آج اتنے یعنی کل پرسوں سے جو ہے آپ نے دیکھا ہے کہ لوگ بڑے خوش ہو رہے ہیں اور مٹھائیاں بانٹی جا رہی ہیں کہ جی سہیل افریدی صاحب جو ہے وہ ایک نڈر اور دبنگ قسم کا وزیر اعلیٰ ثابت ہوگا۔ اور اسی لحاظ سے نون لیگ اور دیگر جتنی پیپلز پارٹی وغیرہ یا مولانا فضل الرحمان کو خاص طور پہ کافی شاک ہوا ہے کہ گنڈا پور صاحب جو ہے وہ بظاہر ان کے ساتھ ایک نورہ کشتی تھی، لیکن اندر اندر سے جو ہے وہ مولانا کے ساتھ اور دیگر لوگوں کے ساتھ بھی گنڈا پور صاحب کی جو ہے مبینہ طور پر پینگیں تھیں۔ تو دیکھتے ہیں سہیل افریدی صاحب کس طرح کے وزیر اعلیٰ ثابت ہوتے ہیں۔ ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو کسی اور موضوع میں، تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر۔